बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश और खुर्रम ज़िंदगी गुजार होंगे इंशाल्लाह ताला। इस्लामाबाद में एक और हौलनाक वाक़या, माँ ने अपने 3 सगे बच्चों को ज़िबा कर दिया। नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से बताऊंगी कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या डेवलपमेंट हुई, क्या हुआ। 3 लड़कियों ने जी अपनी ही उस्तानी को, अपने ही उस्ताद को छुरियों से काट डाला। दहशतनाक वजह सामने आ गई। हमारे माशरे में आखिर ये होता क्या जा रहा है। हम एक नूर मुकद्दम को इंसाफ दिलाने के दर पे थे। हम चाहते थे कि एक नूर मुकद्दम को इंसाफ मिले। यहाँ पर अपने ही सगे बच्चों को काटा जा रहा है। उस्ताद जिसकी इतनी अहमियत है उसको मार कर फेंक दिया जा रहा है। मुझे समझ नहीं आ रही कि ये सारे हम किस तरफ जा रहे हैं, लोगों को क्या हो गया है। और ये इतने हौलनाक वाक़यात हैं जो कि मैं आज की वीडियो में शामिल करने जा रही हूँ। आपने आखिर तक ज़रूर देखना है ताकि आपको पता चल सके कि हमारे माशरे में हो क्या रहा है, हम अपने बच्चों को, अपने आप को किस तरह से इन सारी चीज़ों से बचाना है और हम क्या कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपको मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो वो भी करें ताकि जितनी वीडियोज़ आप लोगों के लिए बनाई जाती हैं आपको बर वक्त मिलती रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं जी इस्लामाबाद में इस अफसोसनाक हौलनाक वाक़े के हवाले से। आजकल जी हर दूसरे दिन इस्लामाबाद में इस तरह के वाक़यात जो है होना शुरू हो चुके हैं। हर दूसरे दिन कोई ना कोई ऐसी खबर मिलती है जहां पर माएँ जो हैं कभी अपने सगे बच्चों को बड़े ही वहशियाना अंदाज में काट देती हैं, कत्ल कर देती हैं। कभी दरिंदा ज़ाहिर जाफ़र जो है नूर मुकद्दम का सर तन से जुदा कर देता है। हर दूसरे दिन इतने खौफनाक हौलनाक वाक़यात जो है अब हमें इस्लामाबाद से सुनने को मिल रहे हैं। बड़ा ही दर्दनाक वाक़या है जी, जहाँ पर माँ ने अपने 3 सगे बच्चों को जो है बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल किया है। यकीन माने, जब मैं बात कर रही थी रिपोर्टर से, सारी चीज़ें इस पर मालूम कर रही थी, बात कर रही थी, दिल खून के आंसू रो रहा था। समझ से बालातर है कि जी हमारे माशरे में आखिर लोगों को हो क्या गया है। अच्छा जी, ये घरेलू झगड़ा था जिसका खौफनाक अंजाम होता है कि जी बच्चों का कसूर नहीं होता, मियाँ बीवी आपस में झगड़ते हैं, उनकी लड़ाई होती है और कत्ल जो है वो माँ अपने उन बच्चों को कर देती है जिनको इतनी मुश्किल से इस दुनिया में लाया जाता है। घरेलू झगड़ों से तंग आकर जी अजीम हस्ती माँ, जिसका कोई नेमुल बदल नहीं है, जिसके कदमों तले अल्लाह ताला ने जन्नत रखी हुई है, इंतहाई कदम उठाते हुए अपना घर वीरान कर डाला है। इस्लामाबाद का इलाका है शहजाद टाउन, जहाँ पर ये दिलखराश वाक़या रोनुमा हुआ। माँ ने अपने ही 3 बच्चों को कत्ल किया है और पुलिस ने इब्तदाई जो बयान है उसमें बताया कि तीनों बच्चों को छुरियों के वार करके जो है कत्ल किया गया है और पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक ये अंदोहनाक वाक़या शोहर और बीवी के दरमियान जो है घरेलू मामूली से झगड़े पर पेश आया, जिस पर खातून ने आजिज़ आकर अपने लखते जिगरों पर जो है वो छुरियाँ चला दी। अपने ही हाथों अपने नन्हे फूलों को मौत के घाट उतार दिया और उसके बाद उसने खुद भी खुदकुशी करने की कोशिश की। ज़ख्मी हालत में पुलिस ने जो है उसको अस्पताल मुंतकिल किया है। आपको बताती चलूँ कि जाम बहक होने वालों में 7 साला अयान शामिल है, 4 साला मुस्कान और 3 साला नूर। और यकीन करें कि जब ये ख़बर जंगल की आग की तरह पूरे इस्लामाबाद में फैली तो लोगों को यकीन नहीं आया कि एक सगी माँ इस तरह से कर सकती है। अभी भी मुझे तो यकीन नहीं आ रहा, लेकिन ऐसा हुआ है। माँ में इतना पता नहीं, इतनी नफ़रत माओं के दिलों में कहाँ से आ गई कि अपने बच्चों को जो है इस तरह से छुरियों के वार करके इतनी दर्दनाक मौत दे के, बच्चों को पता भी नहीं होता कि हमारी माँ जो है हमें इस तरह से मार देती है। बड़ी तकलीफ दे सिचुएशन है, यकीन करें दिल जो है बड़ा इस वक्त दुखी है। दूसरी खबर पे आ जाते हैं। आज नूर मुकद्दम कत्ल केस की आप सबको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम तरीन समाअत थी, जिसके बारे में मैंने आपको गुज़िश्ता वीडियो में बताया था। अच्छा जी, 2 जजेस पर मुश्तमिल डिवीजनल बेंच ने इसकी समाअत करनी थी और लेकिन जी आज किसी वजह से इस केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नहीं हो सकी। माली जान मोहम्मद की जो अपील उसने दायर की, उस हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट हुई है। मैं आपको बताती चलूँ कि माली जान मोहम्मद की अपील को भी एक अब जो है सिंगल से डिवीजनल बेंच में शिफ्ट कर दिया गया है। अब जो 2 जजेस पे मुश्तमिल डिवीजनल बेंच है वही इसकी समाअत भी करेगा और जल्द ही इंशाल्लाह ताला इसकी डेट दोबारा फिक्स हो जाएगी। तो फिर इस पर आपको अपडेट्स देंगे कि इस केस में जो है अब क्या कार्रवाई होती है, क्या चीज़ें सामने आती हैं। क्योंकि इस वक्त जो है वो नूर मुकद्दम की फ़ैमिली की जानिब से, शौकत मुकद्दम साहब की जानिब से जो है बिल्कुल मुकम्मल तौर पे तैयार हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ ये दरिंदे जो हैं केस को लेकर जाएंगे वहाँ वहाँ हम नूर मुकद्दम की फ़ैमिली के साथ खड़े हैं और तब तक लड़ते रहेंगे जब तक इस दरिंदे को जो है सज़ाए मौत हो नहीं जाती। आप लोगों ने भी जी सपोर्ट करना है नूर मुकद्दम की फ़ैमिली को। जितनी भी वीडियोस इस केस पे बनाई जाती हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि दरिंदों की जो फैमिली ये सोच के बैठ गई है कि जी अब तो हमारे
ہمارے کورٹ میں بال ہے, ہم تو جو ہے بچ جائیں گے, ہمیں تو کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا, ہم تو آزاد ہیں, ان کے منہ پر زوردار تماچا مارنا ہے کہ نہیں جی پاکستانی عوام خاموش نہیں بیٹھے گی. تیسری خبر پہ آ جاتے ہیں جی. تیسری بھی عجیب و غریب قسم کی خبر ہے, یقین مانے مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہمارے معاشرے میں ہو کیا رہا ہے. دیکھیں پرابلم یہاں پر اس خبر کو شروع کرنے سے پہلے آپ کو بتاؤں کہ پرابلم یہ ہے کہ جب آپ سزا جزا کا سسٹم اتنا لیٹ کر دیں گے, جس نے قتل کرنا ہے اس نے قتل کر دیا, اس کے بعد آپ مہینوں سالوں یہ ثابت کرنے میں لگ جاتا ہے کہ اس نے قتل کیا, اس نے مارا, اس نے یہ غلط کیا. ایسا نہیں ہونا چاہیے بھائی. اب آپ دیکھیں نا کہ اگر اس طرح سے واقعات پیش آتے رہیں گے, سزا جزا کا سسٹم نہیں شروع ہوگا تو بڑے مسئلے ہو جائیں گے. اب یہ جو افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے صبح خیبر پختونخوا کا ضلع ڈیرہ اسماعیل خان میں ہوا ہے, جہاں پر 3 خواتین نے صفورہ بی بی جو کہ معلمہ تھی اس پر مبینہ طور پر توہین رسالت کا الزام لگایا, اس کو چھریوں کے وار کر کے مار دیا. اس وقت مارا جب وہ مدرسے میں پڑھانے کے لیے داخل ہو رہی تھی, اور مقامی افراد نے پولیس کو اطلاع دی. جب پولیس آئی ہے تو بہت دیر ہو چکی تھی. ابھی اس وقت مقدمہ تو درج کر لیا گیا ہے, لیکن افسوسناک واقعہ یہ ہے کہ جب اس پر جو ہے وہ حملہ کر رہی تھی تو وہ مدد کے لیے پکار رہی تھی. جتنے لوگ تھے وہ تماشا جو ہے بنا کے کھڑے ہوئے تھے, تماشائی بنے ہوئے تھے. کسی نے یہ کوشش نہیں کی کہ اس لڑکی کو بچا سکے, اس معلمہ کو بچا سکیں, اور انہوں نے جو ہے منہ اٹھا کے توہین رسالت جو ہے مبینہ توہین رسالت کا الزام لگا کر جو ہے اس کو مار دیا ہے. پولیس کے مطابق ان خواتین کے درمیان اختلافات تھے, اور انہوں نے بتایا کہ جی مقتولہ کے گلے کو تیز دھار چھری سے کاٹ ہی ڈالا ہے, جس سے وہ خاتون جو ہے موقع پہ ہی دم توڑ گئی تھی. اور متعیت میں ان کے چاچا کی مقدمہ درج کر لیا گیا ہے, جن کا کہنا ہے کہ جی آج صبح 7:30 بجے وہ گھر میں موجود تھے جب مدرسے سے ان کو کال آئی کہ جی آپ کی بھتیجی پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے. وہاں پہ پہنچتے ہیں تو دم توڑ چکی ہوتی ہے صفورہ, اور یہ بتاتے ہیں کہ جی وہاں پر بتایا گیا ہے کہ ایک ہی گھرانے سے یہ تینوں خواتین پڑھنے کے لیے آیا کرتی تھیں, اور جو ہے یہ بڑی عجیب و غریب قسم کی خواتین تھیں. اس میں اس لڑکی کو ایک دفعہ پہلے بھی وارن کیا گیا تھا, جس نے مارا ہے اس کو سمجھایا گیا تھا, اس کی شکایت لگائی گئی تھی کہ وہ عجیب و غریب قسم کی ایکٹیویٹیز میں ملوث تھی, لیکن اس کو نہیں نکالا گیا کیونکہ اس سے معافی تلافی کر لی. تو اب ان تینوں نے مل کر جو ہے ایک اہم ترین قدم اٹھایا ہے, جس پہ اگر اب ان کو سزا نہیں ملی تو یقین مانے ایسے بہت سارے لوگ جو ہیں دوبارہ پیدا ہوں گے. ان کے پاس بڑا آسان سا حربہ ہے جو مبینہ توہین رسالت کے الزامات لگا دیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے یونیورسٹیز میں کوئی پہلا واقعہ تو یہ ہے نہیں, کس طرح سے مار دیتے ہیں, ہڈیاں توڑ دیتے ہیں, ان کے بعد میں ثابت بھی نہیں ہوتی چیز. اور آپ دیکھیں کہ وہ سری لنکن والا واقعہ بھی ہوا تھا کہ کس طرح سے اس کو مار دیا. چیزیں کوئی ثابت نہیں ہوتی, ایک بندہ مار رہا ہوتا ہے, پورا مجمع ساتھ دے رہا ہوتا ہے, لیکن یہاں پہ تو مجمع تماشائی بنا ہوا تھا. جب یہ خواتین تینوں مل کر اس کو مار پیٹ رہی تھی, اس کے بعد چھریوں کے وار سے اس کو مار دیا, اس کا گلا کاٹ دیا, تو سارے لوگ دیکھ رہے تھے. وہاں پر کوئی گارڈ نہیں تھا, کوئی سیکیورٹی اہلکار نہیں تھے کہ اس کو بچا سکتے. اب ان خواتین کو اگر سزا نہیں ملے گی تو یقین مانے ایسی بہت ساری خواتین اس طرح کے اقدامات کریں گے, لوگ کریں گے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ سزا و جزا کا سسٹم تو ہے ہی نہیں اس ملک میں. امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے. کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے, اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے, اس کو پن کر دیا ہے لیو لائک ماریا, جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں.